नहीं, प्लीज पीछे रहो, मैं एक इज्जतदार लड़की हूँ। इसकी आवाज टूट गई क्योंकि हाशिम गुस्से से इसको कमर से थामे इसका हिजाब और अबाया उतारने लगा था। बिल्कुल नहीं, आज तुम्हें इज्जत को तार तार कैसे किया जाता है वो बताऊंगा। तुम 2 टके की मौलवी की बेटी मुझे यानी हाशिम आलम को चैलेंज करोगी? माय फुट, दिखाओ आज अपनी जुर्रत। वो चीखता इसकी ओपन गाउन को खींचता है तो बटन एक साथ खुल गए और एक ही लम्हे में अबाया इससे अलग था। ईमान चेहरे पर हाथ रखे रोती हुई छुपने की कोशिश करने लगी। खुदा के लिए वो माफी मांगती हूँ, प्लीज ऐसा मत करो। मैं एक दीनदार इंसान की बेटी हूँ, प्लीज। वो पहली बार झुकी थी। ये सब तुम्हें बकवास करने से पहले सोचना चाहिए था। अब मुझे भी दिखाओ कि इतनी जुर्रत वाली दिखने में कैसी है। अपना दीदार तो करवाओ। इसने एक झटके से इसके चेहरे से चादर हटाई और ईमान की सांस रुक गई। इसका चेहरा समेत मोमी वजूद हाशिम के सामने आ चुका था। सफेद शफाफ आंसुओं में भीगता हुआ नूरानी चेहरा, किसी भी आरइश से पार्क से या बड़ी बड़ी पलकों वाली पुरखौफ भीगी आंखें, कपकपाते गुलाबी नरम और मुलायम होठ और सफेद दूध जैसी गर्दन पे से तेल। हाशिम की नजर जैसे इस मोमी हुस्न वाली हूरम पे जम सी गई। फजर की नमाज हो चुकी थी। गली में हल्की हल्की रोशनी उतर रही थी, जैसे रात खुद समेट कर दिन के हवाले कर रही हो। ऐसे में मौलवी सलीमुद्दीन मस्जिद से इमामत करवा कर लौटे तो शहर में हल्की सी चहल पहल थी। चूल्हे पर चाय रखे ईमान फातिमा इन्हें देखकर नरमी से मुस्कुरा गई। अब्बा आ गया? वो जल्दी से दुपट्टा दुरुस्त करती बाहर आई। मौलवी सलीम के चेहरे पर वही ठहरा हुआ सुकून था जो सिर्फ उन लोगों को नसीब होता था जो रिज़्क से ज्यादा रजा पर यकीन रखते हैं। सफेद दाढ़ी, सादा कपड़े और आंखों में गैर मामूली शफ़क़त सी थी। अस्सलाम वालेकुम अब्बा। ईमान ने हस्बे मामूल छुपकर इनके हाथ चूमे तो मौलवी सलीम ने इसके सर पर हाथ रखा। वालेकुम अस्सलाम मेरी बेटी, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। ये सिर्फ एक जुमला नहीं था, ये इनकी रोज की दुआ थी। ईमान, अपने अब्बा के लिए चाय ले आओ और बेटा मदरसे के लिए देर ना हो जाए। इफ़त बेगम ने बेटी को अंदर से आवाज दी तो ईमान ने मुस्कुराकर इस्बात में सर हिला दिया। अब्बा खैरियत तो है? परेशान लग रहे हैं। ईमान ने इनके सामने चाय रखते हुए आहिस्ता से पूछा। नहीं, कुछ खास नहीं बच्चे, बस याद रखना कि ताकत हमेशा बाजू में नहीं होती, अक्सर किरदार में होती है। हजार दुख आ जाए तुमने घबराना नहीं है। वो इसे प्यार से समझाते हैं तो ईमान ने इनकी आंखों में चमक गई। तभी तो मैं बच्चों को यही सिखाती हूँ अब्बा कि इल्म सिर्फ पढ़ा नहीं, सब्र भी सीखता है। मौलवी सलीम ने फखर से इसकी तरफ देखा, मगर इस फखर में गुरूर नहीं, सिर्फ शुक्र था। बेटा, ये भी याद रखना कि तुम मदरसे में सिर्फ पढ़ाने नहीं जाती, तुम वहाँ अमानत निभाने जाती हो। तुम्हारी चादर तुम्हारी पहचान नहीं, तुम्हारा किरदार है। वो हमेशा इसे यूं नहीं, बात बात पर समझाने रहते थे और ईमान भी इनकी नसीहतें बखुशी पल्लू से बांधती खामोशी से सर झुका लेती थी। यही इसकी तरबियत थी कि अच्छी बात को बखूबी कबूल करती और गलत बात पे उड़ जाती। बहरहाल कुछ देर बाद वो अपने सादा बैग के साथ दरवाजे तक आई और सलाम करके मदरसे से चली गई। या अल्लाह, मेरी बेटी को अपने हिफ्ज़ो अमान में रखना, इसे हक पर साबित कदम रखना और बातिल के सामने झुकने ना देना। माँ ने मोहब्बत से दुआ दी तो ईमान मुस्कुराकर दरवाज़ा बंद करती मदरसे की तरफ चल पड़ी। इसे अंदाज़ा नहीं था कि जल्द ही इसका किरदार, इसकी तरबियत और इसी दुआ को आजमाइश का सामना करना होगा। वो अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी। ऐसे के बाद मदरसे से 6 साल कोर्स करके वो इसी मदरसे में बच्चों को पढ़ाती थी। इसकी तरबियत बहुत उम्दा तरीके से हुई थी क्योंकि इसका बाप मस्जिद का इमाम होने के साथ एक बेहद परहेजगार और अच्छा इंसान था। इसने दीनी घराना होने के बावजूद हर मुमकिन हद तक अपनी बेटी को आज़ाद माहौल और इल्म से नवाजा था। इसलिए ईमान फातिमा के अंदर काफ़ी एतमाद और बहादुरी थी। वो शरीफ पर्दा करने के बावजूद जिंदगी के हर मैदान में आगे होती थी। शीशे से बनी इमारत की आखिरी मंजिल, जहाँ जमीन पर ज्यादा ताकतवर स्टेरस दिखाई देता था, वहाँ हाशिम आलम अपने ऑफिस में रॉकिंग चेयर पर नीम दराज 3 पीस सूट, कीमती घड़ी और आंखों में गुरूर लिए हुए था। ये शान और शौकत इसे मेहनत से नहीं, विरासत से आई थी। ये वही हाशिम था जिसे बचपन से कभी नहीं सुनने की आदत नहीं पड़ी। इसकी हर गलती पर माँ कहती, मेरा बेटा खास है, इसे मर्द होने की बिना पर सब जायज़ है। बाप जो ताकत को उसूलों पर तरजीह देता था, हमेशा इसे शह देता था। दुनिया कमजोरों के लिए नहीं बनी हाशिम, इसलिए कोई चीज प्यार से ना मिले तो इसे जबरदस्ती छीन लो। क्यों एक बच्चा अच्छा इंसान नहीं बना, एक अनाप परस्त बन गया। लोग इसे देखकर हमेशा कहते थे वो सोने का चम्मच लेकर पैदा होने वाला खुश नसीब इंसान है, जिससे वो मजीद बिगड़ता चला गया।
मे आई कम इन सर? दरवाजा खुला और उसका पर्सनल सेक्रेटरी फाइल लिए अंदर आया। यस। वो सीधा होकर बैठा, बिला मुझे बाल ठीक करने लगा। सर, अल नूर कमर्शियल प्रोजेक्ट के लिए आखिरी रुकावट वही मस्जिद की जमीन है। सेक्रेटरी ने आते ही फाइल इसके सामने रखते इतला दी तो हाशिम के होठों पर तंजिया मुस्कुराहट आई। वो कुर्सी से उठकर खिड़की के पास जा खड़ा हुआ। नीचे शहर इसकी कदमों में बिछा था। कीमत बढ़ाओ, अगर ना माने तो और बढ़ाओ, मुझे वो जमीन चाहिए, दलील नहीं। वो कंधे उचकाकर बेपरवाही से बोला। सर, वो मौलवी साहब बहुत जिद्दी है, कहते हैं ये जमीन बेचनी नहीं जा सकती। सेक्रेटरी ने हिचकिचाते हुए कहा तो हाशिम ने मुड़ कर देखा। आंखों में वही पुराना गुरूर छलक रहा था। हर चीज बेची जा सकती है, बस खरीदार जिद्दी होना चाहिए और मैं मुंह मांगी कीमत देने को तैयार हूँ। अगर वो इज्जत से कीमत नहीं लेगा तो इसकी इज्जत दो कौड़ी की भी नहीं रहेगी। वो तलखी से बोला, तुम जा सकती हो और किसी भी कीमत पे मनाओ इस मौलवी को। इसकी हिदायत पे सेक्रेटरी खामोशी से सर हिलाकर निकल गया। कमरे में एक पल को खामोशी हुई कि दरवाज़ा दोबारा खुला, इस बार बगैर इजाज़त लिए। लंबे बाल, महंगा लिबास और खुद एतमादी से भरी चाल चलती इसकी गर्लफ्रेंड सारा अंदर आई थी। मिस्टर बिजनेस टाइकून, आज फिर किसी गरीब की दुनिया उलट पुलट करने का इरादा है? इसने हंसते हुए कहा तो हाशिम के चेहरे की सख्ती नरम पड़ गई। ये गरीब से ज्यादा जिद्दी है और जिद मुझे पसंद नहीं। वो मुस्कुराकर सोफे पर बैठ गया। तुम्हें हर चीज जंग क्यों लगती है हाशिम? सारा ने इसके करीब बैठते हुए कहा तो हाशिम ने कंधे उचकाए। क्योंकि जितना मेरी आदत है और जो रास्ते में आए वो रुकावट से ज्यादा जंग होती है। सारा ने इसके चेहरे को गौर से देखा। कभी सोचा है तुम्हारे पास सब कुछ है मगर सुकून नहीं? वो हल्के से इसके सीने पर हाथ फेरती बोली तो हाशिम के चेहरे पर एक पल को साया आया, मगर फिर वो फौरन हंसी में बदल गया। सुकून कमजोरों को प्रॉपर्टी है सारा, मुझे सिर्फ कंट्रोल और पैसा चाहिए। वो फिर बेहिसी बिना खिड़की के बाहर चमकमाते शहर को देखने लगा और सारा मोहब्बत से इसका चेहरा देखती खुदा की इस हसीन तरीन तख्लीक पे हैरान दिल हरा रही थी। कौन? वो चूल्हे के पास खड़ी रोटियां पलट रही थी कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई तो चौंक गई। कौन है? इसने पास जाकर आवाज दी ही थी कि बाहर से एक मर्दाना आवाज आई। इमाम साहब को बुलाइए। लहजे में एहतराम कम सख्ती ज्यादा थी। ईमान ने जल्दी से दुपट्टा संभालते वापसी का रुख किया ही था कि मौलवी सलीम कमरे से बाहर आ गए। मैं देखता हूँ बच्चे, उन्होंने आहिस्ता से कहा और दरवाजा खोलकर बाहर चले गए। ईमान वहीं रुक गई। इसका दिल बेवजह भारी सा होने लगा। बहरहाल इसने रोटियों को समेटा और चारपाई पे बाप का खाना लगा दिया। चंद लम्हे बाद वो वापस घर में दाखिल हो गए, मगर पहले जैसे नहीं थे। आंखों में नमी तो कंधे झुके हुए थे, जैसे किसी ने इनकी बरसों की खामोश इज्जत पर हाथ रख दिया हो। ईमान का दिल धक से रह गया। अब्बा, वो लपक कर इनके पास आई। क्या हुआ है? आप ऐसे क्यों लग रहे हैं? बचपन से बाप का दम भरने वाली बेटी परेशान हो उठी तो मौलवी सलीम ने फौरन चेहरा संभाला, हल्की सी मुस्कुराहट लाने की कोशिश की। कुछ नहीं बेटा, दुनिया के मामले में आ जाते हैं, तुम फिक्र मत करो। उन्होंने उसके सर पर हाथ रखा, मगर ईमान भी इनकी ही बेटी थी। सिर्फ चेहरा नहीं, सांसों का बोझ भी पहचानती थी। नहीं अब्बा, आप ऐसे नहीं बाहर गए थे। मुझे बताएं, किसी ने कुछ कहा है क्या? इसकी आवाज भरा गई। अल्लाह बहुत बड़ा है ईमान, वो सब ठीक कर देगा। मौलवी सलीम ने नजरें चुराते खाने को हाथ बढ़ाया। अब्बा प्लीज। वो जैसे जिद पर आ गई। आपने मुझे हमेशा सच सिखाया है, आज मुझसे सच ही क्यों छुपा रहे हैं? इसकी बात पे कमरे में एक पल को खामोशी फैल गई। फिर मौलवी सलीम ने गहरी सांस ली। बेटा, वो कंपनी वाले आए थे, कह रहे थे मस्जिद की जमीन उनके प्रोजेक्ट में आ रही है। उन्होंने कीमत लगाई है बहुत बड़ी और धमकी दी है कि 20 बेच दो वरना अच्छा नहीं होगा। ईमान की आंखों में एक लम्हे को हैरत और अगले ही लम्हे आग उतर आई थी। और आपने क्या कहा? इसने दांत भेजकर पूछा। मैंने कहा यह जमीन अल्लाह की अमानत है, ना बेची जा सकती है, ना मोल तोल की जा सकती है। लेकिन वो तो किसी नाफरमान की औलाद में से थे। गिरबान तक आ गए। मौलवी सलीम की आवाज कांप गई और ईमान की मुट्ठियां बंद हो गई। कौन है? वो उसकी आवाज में गुस्सा साफ सुनाई दे रहा था। एक कंपनी का सीआईओ है, कोई हाशिम आलिम है। इसे वो जमीन चाहिए, बहुत ताकतवर इंसान है, कुछ भी कर सकता है। वो चुपचाप खाना खाने लगे। हाय, आज मेरा कोई बेटा होता तो अपने बाप की शाना बशाना होता। इफ़्फ़त ने सर पर हाथ रखते शौहर की बेइज्जती पे लफ्ज़ अफ़सोस किया और ईमान का दिल ज़ोर-ज़ोर से धड़कने लगा। ऐसी बात नहीं, भले लोग वो बहुत ताकतवर हैं। तो क्या आप मस्जिद की ज़मीन इन्हें दे देंगे?
इफ़त गुस्सा हुई। नहीं, इतनी आसानी से नहीं मानूंगा, लेकिन अगर वो इज्जत आएगा तो हार माननी पड़ेगी। अपने ही गले पे छुरी फेरनी ही पड़ेगी। वे बेजायगी से कहते दो निवाले जहर मारकर करके खाने से हाथ खींच गए और ईमान फातिमा को लगा जैसे किसी ने इसके बाप की खामोशी, इबादत, इसकी सारी उम्र की इज्जत सबको नीलाम पर रख दिया हो। अब्बा, आप अकेले नहीं हैं। मैं आपके साथ एक बेटे की तरह ही हूँ। इसको तो छोड़ेंगे नहीं। वो इनके और करीब आ गई। बेटा, हमें सब्र करना होगा। गुस्सा हमारे काम का नहीं। उन्होंने नरमी से कहा, मगर ईमान की आंखों में गुस्सा झलका। शायद कोई भी गैरतमंद बेटी अपने बाप की बेइज्जती करवाने वाले की जिंदा नहीं छोड़ती। अगर वो इतना ही ताकतवर आदमी है तो मैं उस ताकतवर आदमी को बताऊंगी कि हर चीज खरीदी नहीं जा सकती। मैं किसी से डरने वाली नहीं, स्पेशली अल्लाह और इसके हक में बोलने के मामले में। इसने आहिस्ता मगर मजबूत लहजे में कहा तो इफ़्फ़त ने इसे शाबाशी दी। इस शाम एक बाप का सर झुका था तो एक बेटी के अंदर खड़ा होने का फैसला जन्म ले चुका था। लेकिन शायद वो भूल चुकी थी कि हकीकत में बेटियां औरत ही होती हैं और गरीब घराने की औरतें कमजोर ही होती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वो मुकम्मल सिया अबाया में शरई पर्दा किए बुलंद बाला हाशिम इंडस्ट्रीज की रिसेप्शनिस्ट के पास आकर नरम अंदाज से बोली तो सामने वाली लड़की ने मुस्कुराकर यस मैम कहा। मुझे CIO हाशिम आलम से मिलना है। इस बार रिसेप्शनिस्ट ने चौंक कर इसका ऊपर से नीचे तक जायजा लिया। इतनी दीनदार सी लड़की का हाशिम आलम से क्या ताल्लुक हो सकता था? आपकी अपॉइंटमेंट नहीं है, लेकिन आप इन्हें इत्तला दे सकते हैं कि मौलवी सलीम की बेटी इनसे मिलना चाहती है। ईमान ने नजरें झुकाए रखते साफ अंदाज में कहा। इसी लम्हे बाहर गाड़ी आकर रुकी और ऑफिस का दाखिली दरवाजा खुला जिससे हाशिम आलम अंदर दाखिल हुआ। महंगा सूर एतमाद से भरी चाल, मजबूत मसल्स और आंखों में गुरूर लिए इसने अपनी ऑफिस की तरफ कदम बढ़ाए ही थे कि रिसेप्शनिस्ट ने इसे देखकर फौरी कहा, सर, फीमेल आपसे मिलना चाहती हैं। हाशिम ने बेदिली से मुड़कर देखा और एक लम्हे को रुक गया। पर्दे में लपटी इस लड़की की आंखें किसी भी आरइश से पाक होकर भी बेहद कशिश वाली थी। इसके अबाए में होने के बावजूद वजूद में वकार सा था। मुझे नहीं मालूम था कि मुझसे मिलने के लिए मदरसों से भी वफ्द आएंगी। इसने तंज किया तो ईमान ने इसकी जानब नजरें उठाई। मैं वफद नहीं हूँ, इसने साफ निडर अंदाज में कहा। मैं उस मस्जिद के इमाम की बेटी हूँ जिसकी जमीन आप खरीदना चाहते हैं। आस पास खड़े लोग रुक गए। ये गैर मुतवक्के था। हाशिम के होठों पर भी हल्की सी मुस्कुराहट आई। अच्छा, तो आ जाइए, ऑफिस में बात करते हैं। यूनो बूढ़े लोगों से ज्यादा यंग बेहतर फैसले करते हैं। इससे समझा कि शायद वो लड़की पैसे की लालच में बाप कन्वेंस करने के लिए बौरदा करने आई है, लेकिन ईमान ने फौरन इनकार कर दिया। नहीं, जो बात है यही होगी। जहां आपकी नाम नेहाद ताकत काम करती है वहीं सच भी सबको सुनाई देगा। हाशिम की आंखों में चमक आई। ये पहली बार था कि कोई इसे जुर्रत दिखा रहा था, वो भी एक पर्दे वाली दीनदार औरत। आपको लगता है कि आप मेरे बाप का बेटा नहीं है तो आप जैसे चाहें इसकी इंसल्ट कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। मैं किसी तौर अपने बाबा की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करूंगी। मैं सबके सामने कहती हूँ कि अगर दोबारा आपने मेरे बाबा, मेरे घर या मस्जिद की जमीन की तरफ निगाह की तो मैं आपकी आंखें निकाल लूंगी। वो चिल्लाई और सबने हैरत से एक दूसरे को देखते सरगोशियां की, जिसे लाश हाशिम आलम भी महसूस कर चुका था। तुम्हें अंदाजा नहीं कि तुम किससे बात कर रही हो। इसका लहजा सख्त हो गया, लेकिन ईमान एक कदम आगे आई। मुझे पूरा अंदाजा है, लेकिन शायद आपको अंदाजा नहीं कि आप उस इंसान से बात कर रहे हैं जिसके बाप को आपने कीमत लगाकर जलील किया है। बेशर्म इंसान, मस्जिद की जमीन भी अपने दुनियावी कामों के लिए चाहिए। तुम्हें तुम्हारे पैसे तो ईमान का एक जर्रा तक नहीं है। पर्दे के पीछे इसकी आवाज में लर्जिश नहीं थी। ऑफिस में मौजूद एम्प्लॉयज की निगाहें बढ़ने लगी। जस्ट शट अप, अदरवाइज पछताओगे कि किस मर्द से पाला पड़ा है। वो इसकी तरफ बढ़ने लगा कि ईमान ने ग्लव्स में कैद अपने हाथ की उंगली इसकी जानब करते इसे वहीं रोका। एक कदम आगे मत बढ़ना, वरना अभी पुलिस को कॉल कर दूंगी और तुम जैसा घटिया इंसान औरत से मुकाबला करने को मर्दानगी कहता है। ईमान की आवाज बुलंद हुई और हाशिम का बेइज्जती के एहसास से बुरा हाल होने लगा। ऐसा नहीं है हाशिम आलम, तुम मान लो कि तुम एक बेदीन अमीर जात होने के साथ एक नाफरमान मर्द शख्स हो। एक लम्हे को जैसे इस शीशे की इमारत में दरार सी पड़ गई। लोगों के चेहरे पर बदरें और सरगोशियां शुरू हो गई। ये किसकी बेटी है इतनी जुर्रत वाली? CIO को सबके सामने आईना दिखा रही है। मौलवी की बेटी होकर इतनी जुर्रत, जबकि हाशिम के चेहरे से रंग उड़ सा क्या। तुमने सोचा था ना मुंह मांगी कीमत।
ہر دروازہ کھول دے گی، مگر تم یہ بھول گئے کہ کچھ دروازے ضمیر سے کھلتے ہیں، اور میں کسی قیمت پہ اپنے باپ کو تمہارے سامنے جھکنے نہیں دوں گی۔ میری باپ کی انسلٹ کی تھی نا، لو بدلہ پورا ہوا، تمہاری بھی انسلٹ ہو گئی۔ ہم بے شک غریب سہی مگر اپنی عبادت نہیں بیچتے۔ وہ بدلہ لیتی پلٹی اور آخری جملہ گویا کیل کی طرح ہاشم کے دل و دماغ میں ٹھونک دیا۔ ہر طرف خاموشی چھا گئی، ایمان وہاں سے چلی گئی تھی اور پیچھے ہاشم عالم کی عزت کی ٹکڑے بھر گئے تھے، کیونکہ وہ پورے آفس میں بات پھیل چکی تھی کیسے ایک مولوی کی معمولی بیٹی اس بزنس ٹائکون کو سب کے سامنے تماشا بنا کر چلی گئی تھی، صرف اس لیے کہ اس نے مسجد کی زمین منہ مانگی قیمت پر مانگی تھی۔ ہاشم ہون بھیجتے اپنے آفس کی طرف بڑھنے لگا، آنکھوں میں نفرت سی ابل رہی تھی۔ تم نے میری مردانگی پر سوال اٹھایا ہے، اس نے دانت پیستے ہوئے سوچا۔ جلد تمہیں اپنی مردانگی کا ثبوت دوں گا۔ وہ اس بات سے انجان تھا کہ کہیں نہ کہیں اس کے ذہن میں اس لڑکی کا پردہ، اس کا لہجہ اور وہ جرأت خاموشی سے نقش ہو چکی تھی، اور نفرت کی پہلی لغزش یہی ہوتی ہے۔ اٹس ٹو مچ، وہ معمولی 2 ٹکے کی لڑکی ایسے کیسے کر سکتی ہے؟ اس کی اتنی جرأت! وہ کرسی پہ بیٹھا ہاتھ میز پر زور سے مارتا جس سے کاغذات بکھر گئے اور میز کی ترتیب تہس نہس ہوئی۔ لیکن ہاشم کی آنکھوں میں آگ اور اندرونی غصے کی شدت بے قابو تھی۔ پاس کھڑا سیکرٹری اپنے باس کو یوں دیکھتا پریشان تھا۔ سنو، وہ لڑکی، اس لڑکی کو 2 دن کے اندر میرے فارم ہاؤس پہ ہونا چاہیے، کسی بھی قیمت پر، کسی بھی طریقے سے۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر کہا، سر مگر وہ مولوی کی بیٹی ہے اور دیندار پردے والی بھی ہے۔ ہاشم نے ایک قدم آگے بڑھا کر ہاتھ میز پر مارا اور پوری طاقت سے چیختا اس کی بات کاٹ گیا، میں نے جو کہا ہے وہ کرو، کیونکہ وہ صرف ایک لڑکی نہیں بلکہ چیلنج ہے، اور میں چیلنجز کو نظر انداز نہیں کرتا۔ 2 دن کے اندر وہ لڑکی میرے فارم ہاؤس میں ہو، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ وہ چیخا اور سیکرٹری کا کانپنا واضح تھا۔ اب میں اسے بتاؤں گا اور اچھے سے سمجھاؤں گا کہ طاقت اور بدلہ صرف میرے ہاتھ میں ہے۔ وہ محض ایک کمزور عورت ہے۔ وہ حتمی لہجے میں بولتا تو سیکرٹری نے بے بس نظریں جھکا لی۔ امی، میں ذرا لیٹ ہو گئی ہوں، آپ فکر نہ کریں، بس نکلنے ہی والی ہوں۔ ایمان نے فون کان سے لگائے ہوئے مدرسے کے گیٹ کے پاس قدم روکے، آواز میں جان بوجھ کر نرمی رکھی تاکہ ماں کی گھبراہٹ کم ہو۔ بیٹا، اندھیرا ہونے لگا ہے، جلدی آ جانا۔ دوسری طرف عفت بیوی کی آواز آئی، جی امی، بس 5 منٹ۔ اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا اور کال بند کر دی۔ پھر نقاب ٹھیک کر کے مدرسے کے دروازے سے باہر نکل آئی۔ گلی معمول سے زیادہ خاموش تھی، وہی جانا پہچانا راستہ، مگر آج ہوا میں عجیب سی بے چینی تھی۔ وہ چند قدم ہی چلی تھی کہ پیچھے سے یکدم کسی گاڑی کی بریک کی آواز آئی تو ایمان نے حیرانگی سے پلٹ کر دیکھا۔ ایک سیاہ گاڑی بالکل اس کے پاس آ کر رکی تھی۔ اس کا دل بے وجہ تیز دھڑکنے لگا تھا۔ اس نے قدم تیز کرنے چاہی، لیکن اگلے ہی لمحے گاڑی کا دروازہ کھلا اور کچھ سمجھنے سے پہلے کسی نے اس کی کلائی مضبوطی سے پکڑی۔ چھوڑو، کیا ہو رہا ہے؟ اس کی آواز چیخ میں بدل گئی۔ اس نے ہاتھ جھٹکا، پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، مگر گرفت سخت تھی۔ چھوڑو، کوئی ہے؟ اس کی آواز کانپ گئی۔ کوئی ہے؟ مدد کرو۔ اس نے چیخنے کی کوشش کی، مگر گلی سنسان تھی، اور پھر ایک ہاتھ اس کے منہ پر آیا، دوسرا اسے زبردستی گاڑی کی طرف کھینچ رہا تھا۔ ابایا ایک لمحے کو اس دروازے میں پھنسا، پھر اندر کھینچ گئی، اور گاڑی کا دروازہ بند ہو کر گاڑی چل پڑی۔ ایمان کی سانسیں تیز ہو گئی، دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ اسے لگ رہا تھا جیسے ہارٹ اٹیک آنے والا ہو۔ اس کی چیخیں، اس کی مزاحمت، سب بے سود گیا تھا۔ کھولو پلیز، جانے دو۔ کمرے کا دروازہ بار بار بج رہا تھا جیسے ایمان دونوں ہاتھوں سے پیٹ رہی تھی۔ کھولو، کوئی ہے؟ اس کی آواز روتے روتے ٹوٹ رہی تھی، سانسیں بے ترتیب، ہاتھ کانپتے ہوئے، اور پورا وجود خوف میں لپٹا ہوا تھا، لیکن دروازے کے اس پار خاموشی مسلسل خاموشی تھی۔ کیا چاہتے ہو؟ کون ہو تم؟ وہ چلائی کہ اچانک دروازہ کھلا۔ ایمان جلدی سے 2 قدم پیچھے ہٹی اور سامنے ہاشم عالم کو اندر آتے دیکھ کر کلیجہ منہ کو آ گیا۔ ہائے سویٹ ہارٹ۔ اس کے چہرے پر وہی طنزیہ مسکراہٹ، آنکھوں میں سرد وقار اور لہجے میں زہر میں لپٹا سکون تھا۔ اتنی بے قراری کس چیز کی ہے؟ تم تو کسی چیز سے نہیں ڈرتی؟ اس نے ہاتھ پاکٹ میں ڈالے، گردن ایک طرف جھکا کر کہا، اور ایمان ساکت ہو گئی، جسم جیسے ایک لمحے میں جم گیا ہو۔ وہ اب بھی مکمل نقاب اور سیاہ عبائے میں تھی، مگر اس کے اندر کا خوف آنکھوں کے راستے حسب سے چھپ نہیں پا رہا تھا۔ مجھے جانے دو، کیوں لائے ہو مجھے یہاں؟ اس کی آواز کانپ رہی تھی، مگر لہجے میں اب بھی انا باقی تھی، جس پہ ہاشم ہنسا، وہ ہنسی جو تمسخر سے زیادہ تحقیر بھری تھی۔
तुमने मेरी ही ऑफिस में सबके सामने मेरी मर्दानगी पर सवाल उठाया था, तो सोचा थोड़े मर्द वाले काम करते हैं। वो एक कदम आगे बढ़ता आंख दबाकर बोला। ईमान गुस्से और खौफ के बीच खड़ी नफी में सर हिलाने लगी। तुम अपनी नाम नेहाद ताकत को मर्दानगी समझते हो? इसने लरसती मगर साफ आवाज में कहा। औरत को कुचलने को फतह कहते हो? ये मर्दानगी नहीं हाशिम आलम, ये तुम्हारी कमजोरी है। तुम इतने नीच इंसान निकलोगे जो जब कुछ ना बन पड़ा तो एक औरत की इज्जत पर आ गए। वो चीखी और एक लम्हे को हाशिम के चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई। आंखों में अंधेरा सा उतरा और अगले ही लम्हे वो इसके बिल्कुल सामने था। इज्जत? वो तो मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि इज्जत क्या होती है। इसकी आवाज धीमी मगर खतरनाक थी। ईमान ने लाशौरी तौर पर पीछे हटकर अपने अबाए को मजबूती से पकड़ लिया। दूर दूर रहो। हद पार करने की कोशिश भी मत करना घटिया शख्स। वो चिल्लाते इसके गुस्से को हवा दे गई। हाशिम ने अचानक इसकी गिरबान के करीब हाथ बढ़ाया। यह हरकत इतनी गैर मुतवक्की थी कि ईमान की सारी जुर्रत एक लम्हे में बिखर गई। इसका पूरा वजूद लरस कर रह गया, आंखों में आंसू भर आए। नहीं, पीछे रहो, मैं एक इज्जतदार लड़की हूँ। इसकी आवाज़ टूट गई क्योंकि हाशिम गुस्से से इसको कमर से थामे इसका हिजाब और अबाया उतारने लगा था। बिल्कुल नहीं। आज तुम्हें इज्जत को ताड़ ताड़ कैसे किया जाता है वो बताऊंगा। तुम 2 टके की मौलवी की बेटी मुझे यानी हाशिम आलम को चैलेंज करोगी? 5 फुट। दिखाओ आज अपनी जुर्रत। वो चीखता इसके ओपन गाउन को खींचता है तो बटन एक साथ खुल गए और एक ही लम्हे में अबाया इससे अलग था। ईमान चेहरे पर हाथ रखते रोई थी। छुपने की कोशिश करने लगी क्योंकि इसका हिजाब भी चेहरे से उतरने वाला ही था। ओ खुदा के लिए, माफ़ी मांगती हूँ। प्लीज़ ऐसा मत करो। मैं एक दीनदार इंसान की बेटी हूँ। प्लीज़, मैं तुम्हारे ऑफिस जाकर सबके सामने माफ़ी मांग लूँगी। प्लीज़, प्लीज़ ऐसा मत करो। वो पहली बार झुकी थी। पहली बार इसकी आवाज़ में इल्तिजा थी। हाशिम एक लम्हे के लिए ठिठक गया। वो उसका चेहरा अभी तक नहीं देख पाया था, मगर इसकी आवाज़ की एनर्जी से इसे माइंड सी करने लगी। ये सब तुम्हें बकवास करने से पहले सोचना चाहिए था कि तुम एक पर्दे वाली मुल्लानी हो। तुम्हारी इतनी जुर्रत नहीं होनी चाहिए कि तुम एक बिजनेस टाइकून, अमीर और ताकतवर शख्स को चैलेंज करो। अब मुझे भी दिखाओ कि इतनी जुर्रत वाली दिखने में कैसी है। अपना दीदार तो करवाओ। इसने एक झटके से इसके चेहरे से चादर हटाई और ईमान की सांस रुक गई। इसका चेहरा समेत मोमी वजूद हाशिम के सामने आ चुका था। सफेद शफाफ आंसू में भीगता हुआ नूरानी चेहरा, किसी भी आरइश से पाक, सियाह बड़ी बड़ी पलकों वाली पुरखौफ भीगी आंखें, कपकपाते गुलाबी नर्म मुलायम होठ और सफेद दूध जैसी गर्दन पर सियाते। हाशिम की नजरें जैसे इस मोमी हुस्न वाली हूर पे जम सी गई। गुस्सा जैसे एक लम्हे में रास्ता भूल गया। ये वो तो नहीं थी जो इसने सोचा था। जिसे लगा था वो कोई नॉर्मल सी मुल्लानी होगी, लेकिन यहाँ तो वो हुस्न था जो चीख चीख कर नुमाइश नहीं मांगता बल्कि खामोशी से जहन पर कब्जा कर लेते। तुम? हाशिम को कोई लफ्ज नहीं आया जबकि ईमान फौरन चेहरा छुपाने की कोशिश करने लगी। प्लीज मुझे जाने दे। मैं आइंदा कुछ नहीं कहूंगी। मैं वो जमीन भी दिलवा दूंगी आपको। प्लीज मेरी इज्जत को बख्श दे। मैंने आज तक किसी गैर मर्द को अपने नाखून तक नहीं देखने दिए। प्लीज, प्लीज मुझ पर रहम करें। मैं ये गम बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। वो हिचकियों के दरमियान हाथ जोड़ती हुई बोली और हाशिम ने लाशौरी तौर पर एक कदम पीछे लिया। इसके हाथ मुट्ठी में बंद ईमान का हिजाब थामे हुए थे। ये हुस्न नहीं है, ये तो अच्छे भले बनने की आजमाइश है। वो नफरत से सोचने की कोशिश कर रहा था मगर दिल इसके काबू में नहीं रहा था। तुमने मुझे सबके सामने जलील किया था, मैं तो फिर तुम्हें इस रूप में सराहना चाहता हूँ। इसकी आवाज़ अब तंज नहीं गमगीन भारी हो चुकी थी। वो धीरे से इसके पास जाकर बैठा और ईमान ने जोर से आंखें बंद कर ली। मैंने जैसे आपको जलील किया था, आप मुझे वैसे जलील कर ले, लेकिन प्लीज़ मेरी इज्जत को बख्श दें। मुझे नापाक मत करें। प्लीज़, आपको खुदा का वास्ता। इसने रोते हुए कहा। मैं तुम्हें नापाक कर दूंगा जबकि लड़कियां मरती हैं मेरी कुर्बत में। वो एक आईब्रो उठाए पूछने लगा। खुदारा मुझे जाने दो। मुझे दागदार करके तुम्हें क्या मिलेगा? प्लीज़। वो मिन्नत करती हाशिम के दिल के मजीद छेड़ रही थी। इतना हुस्न किसको दिखाना चाहती हो? किसके लिए अपना आप इतना संभाल कर रख रही हो? वो तंजिया बोलता, इसके हाथ चेहरे से हटाता है, इसके गाल को हाथ लगाता है। यूं लगा जैसे रूई खुद छू दिया हो। एक सुकून सा हाशिम की रूह तक उतर गया था। तो तू रहो, मुझे छूने का हक सिर्फ मेरे महरम को होगा। वो चीखती पीछे हटी और हाशिम को जेलसी फील हुई। तो महरम को देना है ये हुस्न। वो लब भेज कर बोला तो ईमान ने फौरी सर अजबात में हिलाते इससे दूरी करनी चाही।
کمرے میں ایک لمبی خاموشی چھا گئی۔ ہاشم اسے چند لمحے دیکھ کر ہاتھ نفرت، غرور، انتقام سب اپنی جگہ تھے، مگر ان کے بیچ کچھ نیا، خاموش اور ناقابل انکار احساس جنم لے رہا تھا۔ اوکے، ملتا ہوں کچھ دیر میں۔ وہ اس کا حجاب اس پہ پھینک کے ایک فیصلہ کرتا کمرے سے باہر نکل گیا اور ایمان پھر سے بند ہوتے دروازے کو پیٹتی التجائیں کرنے لگی۔ لڑکی ہے کہ حور ہے؟ آئی کانٹ بلیو اس مولوی کی ملانی بیٹی پردے کے پیچھے ایسی ہوگی۔ وہ لب کاٹتا گھر والوں میں ہاتھ پھیر کر کچھ لمحوں بعد موبائل کال ملانے لگا۔ مولوی صاحب، اس کی آواز پرسکون تھی۔ نمبر اس نے سیکرٹری سے لے لیا تھا۔ آپ کی بیٹی میرے پاس محفوظ ہے۔ دوسری طرف ایک جھٹکا سا لگا۔ کیا بکواس کر رہے ہو؟ یہ تمہیں خدا کا خوف نہیں میری بچی؟ بوڑھی آواز کانپ گئی۔ خوف میں نے بہت پہلے چھوڑ دیا تھا، اب میں سیدھی بات کرتا ہوں۔ وہ ایک لمحے کو ٹھہرا۔ اس لیے میری بھیجی گئی گاڑی میں بیٹھے اور اس پتے پر آ جائیں، کیونکہ میں آپ کی بیٹی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ اس کی سانس بھاری ہو گئی۔ کیا بکواس کر رہے ہو؟ زبردستی نکاح حرام ہے، میں ہرگز انکار مت کیجیے گا۔ ہاشم کا لہجہ سرد پڑ گیا۔ آپ کے پاس 15 منٹ ہیں۔ اگر آپ نہیں آئی تو میں یوں نہیں بنا کسی رشتے کے اس کے کمرے میں جاؤں گا، اور اس سے آگے آپ سمجھدار ہیں کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ وہ حتمیہ لہجے دھمکی دینے لگا اور مولوی سلیم بے بسی سے سر تھام گئے۔ پھر ٹوٹتی ہوئی آواز میں بولا، خدا کے لیے رحم کرو، میں تمہیں زمین دے دوں گا، بھلے مفت میں ہی لے لو، بس میری بیٹی۔ فیصلہ آپ کا ہے مولوی صاحب، کیونکہ آپ کی بیٹی کو دیکھ کر ہاشم عالم وہ مسجد کی زمین کیا آپ کو 36 مسجدیں بنوا دے گا۔ اس لیے آتے ہوئے نکاح کا رجسٹر لے آئیں گا، کیونکہ ہمارے نکاح کو آپ ہی پڑھائیں گے۔ 15 منٹ میں آپ کے پاس۔ ہاشم نے کہتے ہی کال کاٹ دی اور ابھی 15 منٹ بھی پورے نہ ہوئے تھے کہ فارم ہاؤس سے دروازے پر گاڑی رک گئی۔ سامنے سفید داڑھی، جھکی ہوئی کمر اور آنکھوں میں قیامت سمیٹے ایک باپ کھڑا تھا۔ کہاں ہے میری بیٹی؟ وہ لرزتے قدموں سے اس کے سامنے آیا۔ محفوظ ہے، جب تک آپ سمجھداری سے فیصلہ کریں گے۔ ہاشم نے ایک لمحے کو بھی نظریں نہیں چکائیں اور پھر آگے کی طرف بڑھ گیا۔ دوسری طرف ایمان جو تھک کر کمرے کے ایک کونے میں بیٹھی تھی، جیسے ہی اندر آتے باپ پہ نظر پڑی، چیخ کر کھڑی ہو گئی، ابا! اگلے لمحے وہ باپ کے سینے سے لگی آنکھوں سے آنسو بہانے لگی۔ میں نے کچھ نہیں کیا ابا، یہ گھٹیا انسان مجھے یہاں لایا۔ وہ ہچکیوں میں بولی تو مولوی سلیم نے اس کے سر پر کانپتا ہاتھ رکھا۔ ہاشم فی الحال کچھ دور کھڑا باپ بیٹی کی محبت کو ہاتھ باندھے دیکھتا انجوائے کر رہا تھا۔ مجھے معلوم ہے میری بچی، اور انہوں نے گہری سانس لی۔ میں یہاں تمہارا اس سے نکاح پڑھوانے آیا ہوں۔ وہ سر جھکا کر، نہیں ابا۔ وہ فوراً پیچھے ہٹی۔ آپ یہ نہیں کر سکتے، میں اس شخص سے نکاح نہیں کروں گی۔ وہ چیخی۔ بیٹی، مارنے کے سوا چارہ نہیں ہے، یہ بہت طاقتور لوگ ہیں، ہم غریب ان سے سامنے کچھ نہیں، لہٰذا حلال رشتہ بنا لو۔ مولوی بھیگی پلکوں سے بیٹی کو بولا، یہ ظالم ہے ابا، اس نے مجھے قید کیا، یہ بہت برا انسان ہے ابا، یہ نکاح نہیں، جبر ہے۔ وہ نفرت سے ہاشم کو دیکھتے انکار کرنے لگی، لیکن ہاشم نے فی الحال مولوی کو ہی اسے منانے کی چھوٹ دیے ہوئے تھا۔ میں تمہیں آگ میں نہیں جھونک سکتا میری بچی، میں تمہیں بچا رہا ہوں۔ مولوی کی آواز ٹوٹ گئی۔ کسی سے اس جہنمی شخص سے؟ ایمان کی آنکھوں میں آنسو کے ساتھ آنکھ بھی تھی۔ ہاشم نے تنزیہ مسکرا کر سر جھٹکا۔ ہاں، کیونکہ اگر ہم انکار کریں گے تو یہ حد پار کر سکتا ہے، میں تمہیں بگڑتے نہیں دیکھ سکتا۔ میری بات مان جاؤ، بہت بڑی گناہ سے بچ جاؤ گی۔ باپ نے نظریں چرا لی۔ تو کیا میرا پورا وجود اس خوف کی قیمت ہے؟ ایمان کے الفاظ دیواروں سے ٹکرا گئے۔ میں نے ہمیشہ آپ کی ہر بات مانی ہے، کبھی سوال نہیں کیا، مگر یہ کیسے کر لوں ابا؟ اس کی آواز دھیمی تھی۔ مولوی نے آنکھیں بند کر لی۔ میرے پاس اس مووی کو دیکھنے کا مزید وقت نہیں۔ 2 منٹ کے اندر اگر نکاح نہیں ہوا تو مولوی صاحب آپ اس کمرے سے باہر ہوں گے، پھر میں اسے اپنے طریقے سے مناؤں گا۔ ہاشم نے ہٹ درمی سے کہا تو مولوی ڈر سا گیا۔ ایمان کی بھی ساری ہمت جواب دینے لگی، میں زندہ نہیں رہوں گی ابا، اگر میری عزت۔ وہ چپ کر گئی تھی۔ میری بیٹی، کبھی کبھی اللہ آزمائش ایسے بھیجتا ہے جہاں صبر ہی راستہ بناتا ہے۔ مولوی نے ایمان کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں لے کر سمجھایا، یہ صبر نہیں، قربانی ہے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گر گیا۔ ہاں، اور ماں باپ کی خاطر قربانی دینا بھی عبادت ہوتی ہے، میرے کہنے پہ ہاں کہہ دے۔ وہ اس کا ماتھا چوم گئے اور ایمان ساکت ہو گئی۔ آنکھوں سے آنسو بہتے رہے مگر جسم جیسے پتھر کا ہو گیا ہو۔ ٹھیک ہے ابا، جیسا آپ کہیں،
نکاح شروع کریں۔ اور اس ایک جملے کے ساتھ ایک فرما بردار بیٹی اپنی ساری خواہشیں پیچھے چھوڑ کر آئی تھی۔ ہاشم کے لبوں پہ مسکراہٹ سی آئی اور وہ لب کاٹتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ کچھ دیر بعد وہ 4 آدمیوں کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا۔ مولوی نے ایک نظر سب پر ڈالی۔ ہاشم عالم نکاح کے لیے اپنے سیکرٹری، ایک دوست اور 2 ملازموں کے لیے آیا تھا، کیونکہ وہ اس نکاح کو ابھی پرائیویٹ ہی رکھنا چاہتا تھا۔ ہری اب نکاح شروع کرو۔ وہ گھونگھٹ اوڑھے مکمل طور پر چھپی ایمان کے سامنے بیٹھتا مولوی سے بولا تو مولوی سلیم ایمان کی طرف مڑا اور نکاح شروع کر دیا۔ بیٹی، کیا تمہیں ہاشم عالم ولد عالم سکندر بعوض شرعی حق مہر اپنے نکاح میں قبول ہے؟ ان کا انداز نرم سا تھا۔ مجھے ایمان کی آواز بھر آ گئی۔ قبول ہے۔ یہ الفاظ تینوں بار بہت مشکل سے نکلے تھے۔ ہاشم بلا وجہ دل کا تیز تیز دھڑکنا محسوس کر رہا تھا۔ اب مولوی نے اس کی جانب رخ کیا۔ ہاشم عالم، مولوی سلیم نے نام پکارا، آپ کو میرے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے۔ ہاشم نے فوراً سر ہلایا۔ ایک پل کو جیسے سب کچھ پس منظر میں چلا گیا۔ وہ پہلی بار کلمے کے الفاظ سنتے ہوئے ٹھٹک گیا تھا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ اس کے ذہن میں شور بلند ہوا۔ کتنے عرصے بعد وہ کلمہ پڑھ رہا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ محض معاہدہ ہے یا پھر ضد کا انجام۔ وَأَنَّ مُحَمَّدًا رسول اللہ۔ دل کے کسی کونے میں ایک انجانی سی لرزش دوڑ گئی۔ ہاشم عالم، کیا آپ ایمان فاطمہ بنت عبدالسلیم کو بعوض شرعی حق مہر اپنے نکاح میں قبول کرتے ہو؟ 6 کلمے پڑھوانے کے بعد مولوی نے یہ سوال دہرایا تو ہاشم نے دل پہ ہاتھ رکھ کے ہارٹ بیٹ چیک کی۔ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ ہاشم نے بھی آہستہ سے اسے قبول کر لیا تھا۔ پھر مولوی نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیے۔ اس دوران ہاشم کی نظریں بے اختیار اس سیاہ گھونگھٹ پر جا ٹھہری۔ وہ نازک وجود جو اب قانونی اور شرعی طور پر اس سے جڑ چکا تھا، ایک دم اپنا اپنا سا لگنے لگا تھا۔ وہ خود پر حیران تھا کہ یہ احساس پہلے کیوں نہیں آیا۔ اس کی زندگی میں عورت نئی نہیں تھی، رشتے، تعلقات، وقتی کشش اور سینکڑوں لڑکیاں سب کچھ رہا تھا، مگر آج اس نکاح میں کچھ ایسا اثر رہا تھا جو اس نے پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ وہ پوری دعا میں بس اس گھونگھٹ کو دیکھتا رہا۔ یہ حسن، یہ خاموشی، یہ شرم و حیا۔ اسے پہلی بار محسوس ہوا کہ اس نے جو حاصل کیا ہے وہ اس کی انا سے کہیں بڑا قیمتی ہے۔ گہری رات میں کمرے کی منہم روشنی تھی۔ اسی خاموشی میں دروازہ آہستہ سے کھلا اور سب کو فارغ کر کے آتا ہاشم اندر داخل ہوا۔ ایمان اب بیڈ پر سر جھکائے بیٹھی تھی۔ ہاشم عالم ایک بار پھر تھمسا گیا، جیسے کوئی جیتی جاگتی حسن کی دیوی دیکھ لی ہو۔ سیاہ چادر اب سر سے کندھوں تک پھسل رہی تھی۔ حسین چہرے پر بالوں کی چند آوارہ لٹیں، آنکھیں سوجی ہوئی مگر سمندر جیسی، اور پلکوں پر ٹھہرے آنسو ایسے جیسے شفاف موتی ہو۔ اس کی گردن کا خامل غرض وہ سراپا حسن تھی، کسی بھی بناوٹ کے بغیر۔ ہاشم کے دل نے ایک لمحے کو دھڑکنا چھوڑ دیا۔ ایمان بالآخر اس نے قدم آگے بڑھایا۔ دور رہو۔ اس سے فوراً پیچھے ہٹی۔ مجھے مت چھونا۔ وہ پھر سے رونے لگی۔ وائے، تم نے تو کہا تھا کہ تم نے اپنا حسن اپنے محرم کے لیے سنبھال کر رکھا۔ وہ اس کے قریب آ کر بیٹھتا نرمی سے بولا، مجھے اپنا جیسا ہی محرم چاہیے تھا، نہ کہ آپ جیسا۔ ایمان سے خالی محرم وہ لا کر لائی تو پھر دو نا میری رگ رگ میں ایمان، ہو جاؤ میری۔ وہ اس کی بات اگنور کرتا مسکرا کر اس کا ہاتھ تھامتا اسے اپنے قریب کر گیا۔ دل نے جیسے شارٹ سرکٹ دیا ہو۔ مجھے مزید مت توڑو۔ وہ خود کو چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی۔ میرے خیال میں دین تو یہ بھی سکھاتا ہے کہ اپنے شوہر کے حقوق پورے کرو۔ تم کیسی دیندار ہو کہ حق مہر لے کر بھی مجھے میرا حق نہیں دینا چاہتی ہو۔ ہاشم نے اس کا ہاتھ تھامے ایموشنلی بلیک میل کیا اور ایمان کی بھی جیسے جان ختم ہونے لگی۔ وہ لمحے بھر کو ہاتھ نیچے کرتی جیسے ہتھیار پھینک گئی ہو۔ حق لینا چاہتے ہیں نا، لے لیں، مگر یاد رکھیے گا زبردستی آپ صرف میرا جسم حاصل کر سکتے ہیں، لیکن میری روح کبھی آپ کی نہیں ہو سکتی۔ میں اللہ کی رضا کے لیے آپ کو شوہر سمجھ کر اپنے جذبات قربان کرتی ہوں۔ وہ آنسو بہاتی دھیرے سے بیڈ پہ لیٹ گئی اور اس کا دھواں دھار تلوار جیسا وجود حق کے ساتھ دیکھتا ہاشم نے نہ جانے کیوں اس کے چھونے سے ہچکچانے لگا۔ آپ اپنا حق لیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ وہ سسکتی اپنا دوپٹہ اتارتی ہے اور ہاشم کو نہ جانے کیوں اس کا یوں خود سے دوپٹہ اتارنا برا سا لگنے لگا۔ سوچ کیا رہے یار، سامنے حلوہ پڑا ہے، تم کھا ہی کیوں نہیں رہے ہو؟ اب خود کو اس حسن سے سیراب کر لو۔
हाशिम के दिमाग ने इसे वर्गलाया तो वो धीरे से आगे बढ़ता, आंखें सख्ती से बंद किए सीधे लेटी ईमान की ब्यूटी ब्यूटी बोर्ड पर झुकता और जैसे इन दोनों को एक करंट सा लगा हो। हाशिम फौरी बालों में हाथ फेरता बेड से उठ खड़ा हुआ। वही हाशिम जो एक लफ्ज पर दीवारें हिला देता था, आज इन आंसुओं के सामने बेबस खड़ा था। आई थिंक आई नीड रेस्ट। इसने आहिस्ता से सर हिलाया, कहा तो ईमान चौंक गई। इसने नजरें इसकी जानब उठाई जो एक कदम पीछे होता दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए वो एक लम्हे को रुका कि क्या हो रहा है। वो खुद से सवाल कर रहा था, मैं तो हमेशा जीतता आया हूँ मगर आज इसको टूटता देखकर दिल ने बगावत क्यों करी। मैं इसे छूने के लिए ये निकाह किया था, तो फिर इसे छू क्यों नहीं पा रहा। वो सोचता दरवाजा बंद करता बाहर निकल गया। पीछे ईमान बेड से उठती साकित रह गई। वो शदीद हैरान हुई कि वो फातिह होकर भी खाली हाथ क्यों चला गया। इसने मुझे छुआ क्यों नहीं। ये कैसे हो गया। इसने अपने आंसू पोंछते कमरे में अब भी इसकी मौजूदगी का एहसास था मगर वो खुद नहीं था। सुबह की रोशनी पर्दों से छन छन कर कमरे में उतर रही थी और दरवाजा आहिस्ते से खुला और हाशिम अंदर आया। इसके हाथ में नाश्ते की ट्रे थी जबकि बिस्तर पर अभी तक सोती ईमान को देखकर इसके कदम खुद ब खुद रुक गए। वो लम्हा जैसे वक्त ने सांस रोक ली हो। ईमान का चेहरा नींद में भी पुरसुकून था, पलकें नीम झुकी हुई थी, होठों पर वही मासूम सा खम और बाल तकिए पर बिखरे हुए थे जैसे किसी ने तरतीब की सहमति ना की हो। हाशिम ने ट्रे एक तरफ रखी और बिस्तर के करीब बैठकर इसे देखता रहा। ये वही लड़की थी जिसे इसने कल तक अपनी अनाक का हिस्सा समझा था और आज वो कीमती सी लगने लगी थी। कुछ देर बाद किसी की निगाहों को महसूस करके ईमान की पलकें लरज़ी और अगले ही लम्हे वो चौंक कर उठ बैठी। आप सांस तेज हो गई, हाथ लाशौरी तौर पर अपनी चादर की तरफ गए। डरो मत, जो काम रात नहीं किया वो दिन में भी नहीं करने वाला। मैं बस नाश्ता लेकर आया हूँ। इसकी आवाज़ नरम थी। ईमान हैरत से इसे देखती रही। ये वही कल वाला शख्स था मगर लहजा, आंखें, अंदाज सब कुछ मुख्तलिफ हो चुका था। मुझे भूख नहीं। ईमान ने नफी में सर हिलाते अपने बालों को समेटा शुरू किया। शायद हम दोनों के लिए कल की रात आसान नहीं थी, इसलिए चुपचाप नाश्ता करो। हाशिम ने हल्के अंदाज में कहा तो वो खामोश रही। अगर नहीं खाऊंगी तो मान लो कि तुम मुझसे हार गई। ईमान चौंक गई। मैं किसी मुकाबले में नहीं हूँ, मगर मैं हूं ना, और मैं हार मानने वाला नहीं। हाशिम ने आबरू उठाए। पहले मुंह हाथ धोआ, आपकी वजह से मेरी नमाज भी रह गई। वो आहिस्ता से उठ खड़ी हुई। हाशिम ने कुछ नहीं कहा, बस खामोशी से इसे देखता रहा। कुछ देर बाद ईमान वापस आकर नाश्ता करने लगी। मुझे अपनी अम्मी अब्बा से मिलना है और मदरसे में इत्तला देनी है कि अब मैं मदरसे से नहीं आ सकूंगी। ईमान ने नजरें झुकाए इससे कहा, क्यों नहीं जा सकूंगी। हाशिम ने आईब्रो उठाए। बैच पे इसके सामने नीम दराज होते कहा तो ईमान ने चौंक कर इसे देखा। मैं तुम्हें नहीं रोक रहा, तुम मदरसे भी जाओ जैसे पहले जाती थी और अपने पेरेंट्स से भी मिलो। वो लापरवाही से बोला। आ, आप इजाजत दे रहे। वो शदीद हैरान हुई। मैं तुम्हारा शौहर हूँ, जेलर नहीं। हाशिम के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई जबकि ईमान साकित रह गई। क्या ये वाकई वही शख्स है जिसने कल इसकी इज्जत दागदार करना चाही थी, इससे जबरदस्ती निकाह किया था। मैं तुम्हें कैद नहीं करना चाहता, इसलिए तुम जहाँ जाना चाहो ड्राइवर और गाड़ी फार्म हाउस में मौजूद है। इसके साथ कहीं भी जा सकती हो, लेकिन शर्त यह है कि तुम शाम होने से पहले वापस यहीं आओगी। इसने संजीदगी से कहा। आप ऐसे कैसे इतनी जल्दी बदल सकते। वो हैरानी जबान पे ले आई। मुझे खुद को साबित करने का कभी शौक नहीं रहा, लेकिन हकीकत यही है कि मैं हाशिम आलम इतना भी बुरा नहीं जितना तुम्हारे सामने बच चुका हूँ। इसके एतराफ में कमरे में खामोशी फैल गई। ईमान ने इसकी गहरी निगाहों से घबरा कर नजरें चुरा ली। और हाँ, दरवाजे से निकलते हुए हाशिम एक लम्हे को रुका। अपना ख्याल रखना, शाम को मिलते हैं। दरवाजा बंद हो गया। ईमान बिस्तर पर बैठी रह गई। क्या वाकई वो इतनी जल्दी बदल सकते हैं या फिर वो इतना बुरा नहीं जितना इसके सामने बच चुका है। ये सवाल पहली बार इसके दिल में उतरा था। माँ सदके। माँ ने इसे देखते ही सीने से लगाया क्योंकि ईमान सबसे पहले ड्राइवर के साथ मुकम्मल शरई पर्दे में अपने माँ बाप से मिलने घर आई थी, ऐसे जैसे सुहागन बेटी अपने मैके आती। दोनों मियाँ बीवी बेटी को सही सलामत देखकर बेहद खुश होते। अल्फाज साथ नहीं दे रहे थे। आंखों में सवाल, शुक्र, सब कुछ था। वो कुछ देर इनके पास बैठी रही, फिर इसी ड्राइवर के साथ मदरसे से आ गई। यहाँ आकर भी तमाम फिक्रों से आज़ाद पाती बच्चियों को दिल लगाकर कुरान की तालीम देती रही। और शाम के वक्त मदरसे से बाहर एक गाड़ी आकर रुकी तो चुपचाप इसमें आ बैठी। आगे बैठो यार।
हाशिम खुद ड्राइविंग सीट पर था। ईमान ने इसे देखा तो एक लम्हे को ठिठक गई, फिर सर हिलाती अगली सीट पे आ गई। डिनर पर चलते हैं, हाशिम ने मुख्तसर सा कहते गाड़ी करीबी होटल की जानब डाली। ईमान कदम कदम पर खुद को अजनबी महसूस कर रही थी। वो जिंदगी में पहली बार ऐसी जगहों पर आ रही थी। डर फितरी था, जबकि हाशिम इसके सामने बातें करता ऐसे चल रहा था जैसे इनकी शादी बहुत खुशगवार माहौल में हुई हो और वो दोनों एक खुशबाश कपल हो। बहरहाल वो अभी होटल आकर बैठे ही थे कि एक मायूस खुशबू फिजा में फैली। हाशिम, एक नस्वानी आवाज पर वो चौंक कर मुड़ा। सामने इसकी गर्लफ्रेंड सारा खड़ी थी। चेहरे पर हैरत और सवाल थे। ये कौन है? इसने ईमान की तरफ देखते हुए पूछा तो ईमान ने फौरन नजरें झुका ली। किस किस्म की मुल्लानी मुलाजमा का तुम्हारे साथ यहाँ क्या काम? सारा के लबों पर तन छुभरा तो हाशिम का चेहरा सख्त हो गया। जबान संभाल कर बोलो। वो गुस्सा हुआ। ईमान को अपनी इंसल्ट सी फील होने लगी, लेकिन खामोश रही। मैं संभल कर ही बोल रही हूँ, मगर तुम कब से ऐसे लोगों के साथ? हाशिम कुर्सी पीछे की एकदम उठा। ये ईमान है, माई वाइफ। इसने साफ कहा और लम्हा भर को होटल की सारी आवाजें जैसे गायब हो गई। क्या? सारा का चेहरा सुर्ख पड़ गया। क्या ये मजाक है? तुम मुझे छोड़कर? मैंने तुम्हें नहीं छोड़ा, मैंने बस हकीकत बताई है कि मैं शादी कर चुका हूँ और अब तुम इस बात करते हद में रहोगी। हाशिम ने इसकी बात काटी। तुम पागल हो गए हो हाशिम, ये मुल्लानी ने तुम्हें कैसे काबू कर लिया? सारा ने गुस्से से कहा। एक लफ्ज भी और बोला तो जान से मार दूंगा। हाशिम ने इसकी आंखों में देखते हुए गुस्से से कहा, जबकि दोनों साकित रह गई। ये वो हाशिम नहीं था जिसे वो जानती थी। ईमान ने आहिस्ता से सर उठाया, आंखों में हैरत थी। ये ये मेरा दफा कर रहा है, जबकि सारा ने नफरत से ईमान को देखा। तुम पछताओगे हाशिम, ऐसी लड़कियां बस नाम की शरीफ होती है। कल परसों तक ये तुम्हें छोड़कर चली जाएगी। ये मेरी बीवी है और इसकी इज्जत मेरे लिए काबिल बहस नहीं। हाशिम ने आखिरी बार कहा था। वो मुड़कर गुस्से से चली गई। तुम कुछ ऑर्डर करोगी? हाशिम ने सांस खींचते नॉर्मल अंदाज में इसे पूछा। इतना अच्छा बनने की जरूरत नहीं थी जब मैं आपके असल रूप से वाकिफ हूँ। इसने हिचकिचाते हुए कहा तो हाशिम ने इसे देखा। जरूरत थी, क्योंकि अब तुम मेरी बीवी हो और मैं अपनी बीवी की तस्हीर बर्दाश्त नहीं करता। हाशिम ने सादा लहजे में कहा तो ईमान के दिल में कुछ हिल सा गया। ये गुस्सा नहीं था, ये इख्तियार भी नहीं था, शायद ये जिम्मेदारी थी। फार्म हाउस की फिजा इस वक्त अजीब हद तक पुरसुकून थी। ईमान आज काफी दिन बाद रूम से निकलकर खुले मैदान की तरफ बढ़ गई। वो बस यूं नहीं इर्द गिर्द देखना चाहती थी, लेकिन दूर से घोड़े की समूह की आवाज आई तो वो चौंक कर रुकी। सामने वाला मंजर इसकी सांस रोक गया। हाशिम सिया घोड़े पर सवार पुरएतमाद अंदाज में सवारी कर रहा था। हवा इसके बालों से खेल रही थी तो कंधों की मजबूती, गिरफ्त की पुख्तगी और आंखों में वही मायूस ठहराव जैसे दुनिया इसके कदमों के साथ चलती हो। ईमान के दिल ने एकदम एक बीट मिस की थी, वो जिसे सिर्फ गुस्से और अना के साथ जोड़ती आई थी। इस लम्हे किसी और ही रंग में सामने था। दूसरी तरफ हाशिम ने इसे देखा तो होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। इसे घोड़े की बाग मोड़ी और आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ने लगा। ईमान को एहसास ही नहीं हुआ कि इसके कदम खुद ब खुद इसी समेत उठ रहे हैं। जब वो करीब पहुंचा तो वो घोड़ा एक झटके से रुका। क्या हुआ? हाशिम ने मुस्कुराते हुए पूछा तो ईमान फौरन चौंकी। कुछ नहीं। वो नफी में सर हिला गई कि अगले ही लम्हे हाशिम घोड़े से नीचे झुका और ईमान को कुछ समझने आने से पहले मजबूत मगर मोहतात अंदाज में इसे कमर से थाम कर उठा लिया। आह! ईमान की चीख से निकल गई। ये क्या कर रहे? दिल जोर से धड़कने लगा जबकि हाशिम ने इसे अपने सामने बिठा लिया था। घोड़ा एक लम्हे को बेचैन हुआ, फिर संभल कर भागने लगा। यू आर सेफ माई डार्लिंग। वो इसके कान में सरगोशी करता मोहब्बत से बोला और ईमान के हाथ लाशौरी तौर पर हाशिम के बाजू को पकड़ गए, जैसे मजबूत बाजू से गिरने का तस्वुर ही नामुमकिन हो। इस घोड़े की बाग में हाथ में बिल्कुल वैसे ही जैसे मेरी बाग तुम्हारे हाथों में जा चुकी है। इसने धीमी आवाज में कहा तो ईमान की सांस बेतरतीब हुई। डर के साथ एक अजीब सी सरखुशी रगों पे में दौड़ी। हाशिम की कुर्बत इसे घबरा रही थी, मगर इसकी कुर्बत में एक अचानक सा सुकून भी आने लगा। अगर गिर गई तो ना, मैं छोड़ूंगी नहीं आपको। वो कांपती आवाज से बोलती है, इसके सीने से चमटी हुई थी, जबकि हाशिम ने हल्का सा कहकहा लगाया। नहीं गिराऊंगा जानेमन, क्योंकि हाशिम आलम जिसे थामता है दिल से थामता है। इसका लहजा पुरतमाद था। ईमान ने बेख्तियार अपनी गिरफ्त इसके गिर्द मजबूत कर ली और रुखसारों पर हल्की सी सुर्खी फैल गई। शायद ये एहसास गुर्बत वो खुद नहीं जानती थी। चंद लम्हों बाद घोड़ा आहिस्ता हुआ तो हाशिम ने इसे जमीन पर उतार दिया। ईमान के कदम लड़खड़ाए, मगर वो फौरन संभल गई।
आंखें उठी तो घोड़े पे बैठा हाशिम इसे गौर से देख रहा था। अब भी डर लग रहा है तो मेरी बाहें सलामत है, इसने बाहें फैलाते गमगीन आवाज में कहा तो ईमान ने नजरें चुरा ली। नहीं, मुझे आपकी जरूरत नहीं। वो आहिस्ता से बोलती पीछे हटी तो हाशिम मुस्कुराया और ये मुस्कुराहट ईमान को अजीब तरह से भा गई। इसने दिल ही दिल में मान लिया कि ये शख्स वाकई बहुत खतरनाक है, मगर इस खतरे में एक कशिश भी है जिससे इनकार आसान नहीं। दिन पर लगाकर गुजरने लगे थे, कभी खामोशी से तो कभी उछल कर कूद करते। फार्म हाउस की वही सुबह वही खेली फिजा थी, मगर अब ईमान के लिए सब कुछ वैसा नहीं रहा था जैसे पहले दिन था। पहले वो हर आवाज पर चौंकती थी, हर कदम पर मोहतात रहती थी, मगर अब वो बेसाख्ता कभी लॉन में निकल आती, कभी टेरेस पे हफ्ते में 2 दिन अपने मामा बाबा से मिलने चली जाती, जो उसे खुश देखकर खुश हो चुके थे और हाशिम को एक घर दामाद की हैसियत से चाहने लगे थे। अलबत्ता हाशिम एक बार भी इसके साथ कहीं नहीं गया था। एक ड्राइवर गाड़ी समेत ईमान को मदरसे से पिक एंड ड्रॉप देता था और ईमान की हाशिम से भी हफ्ते में 3-4 मुलाकात हो जाती थी। वो ज्यादातर ऑफिस टूर या फिर अपने पेरेंट्स साथ होता था, लेकिन इससे जब भी मिलने आता ईमान ने नोट किया कि वो इस पर बहुत दोस्ताना सी नजर रखता, हाल चाल पूछता और इधर उधर की बातें, हत्ता कि अक्सर वो उसके अच्छे शौहर की तरह हेल्प भी कर देता। एक दिन वो नाश्ता देर से बनाने आई थी तो हाशिम ने मुस्कुरा कर इसे कहा, अगली बार नींद पूरी ना हो तो मुझे बता देना डार्लिंग, नाश्ता तैयार कर दूंगा। ईमान को वो जुमला बहुत हौसले वाला लगा। जो शख्स इसे जबरदस्ती यहाँ लाकर इसकी इज्जत का दुश्मन था, अब कितनी इज्जत के साथ इससे पेश आता था। इसकी जरा सी तबीयत बिगड़ती तो फौरी परेशान होता, इसी के साथ जुड़कर बैठता, इसका ख्याल रखता था इसका ख्याल रखता था। और जिस दिन हाशिम ने ईमान की जरा सी रिक्वेस्ट करने पे मस्जिद की जमीन से दस्तबरदारी ली, तब ईमान के दिल में पहली बार यह ख्याल आया कि ये इंसान इतना बुरा नहीं जितना मैंने समझा था। फिर वक्त के साथ ईमान ने हाशिम को मुख्तलिफ लम्हों में देखा, काम के लिए फोन पर सख्त मगर मुलाजमों से नाइंसाफी ना करता हुआ, गुस्से में चीखने मगर हाथ उठाने वाला नहीं। और इसके साथ तो वो अब हद से ज्यादा मोहतात हो जाता था, जैसे वो कोई कांच की गुड़िया हो। वो ये सब महसूस करती थी मगर कहती कुछ नहीं थी, शायद अब भी समझने में लगी थी। अगर वो वाकई बुरा होता तो मैं यहाँ खुद को इतना महफूज ना करती। वो अक्सर यही सोचने लगी थी, जबकि दूसरी तरफ हाशिम खुद भी हैरान था कि एक लड़की की मौजूदगी कैसे इस जैसे इंसान के दिल को बदल सकती है। इस जैसे गुनहगार से बंदे को कैसे एक पाकीज़ा और नेक तरीन औरत मिल सकती है। वो जब इसके आस पास होता तो अंदर के शोर को सुकून मिल जाता। इसके दिल में एक ही ख्याल होता कि मैं इस लड़की को खोना नहीं चाहता। शायद नहीं, यकीनन मुझे इससे मोहब्बत हो गई है। वो दोनों अभी इस हकीकत को नाम नहीं दे रहे थे, मगर वक्त अपना काम कर रहा था। दिन गुजर रहे थे और दिल एक दूसरे की तरफ खामोशी से खिंच रहे थे। हवा में हल्की सी खुशबू और फार्म हाउस की खामोशी वैसी ही वैसी थी जैसी अब इसकी आदत बन चुकी थी। मगर खामोशियां हमेशा पुरसुकून नहीं होती। दोपहर के करीब दरवाजे पर गाड़ियों के रुकने की आवाज आई तो ईमान चौंकी। खिड़की से झांका तो दिल बैठ सा गया। वो लोग जिनके चेहरों से वो अभी वाकिफ ना थी, आंखों में अजीब सा गुरूर लिए फार्म हाउस में आ गए थे। वो परेशान हो गई क्योंकि हाशिम घर पर मौजूद नहीं था, जबकि ड्राइंग रूम में कदम रखती आने वाली औरत ने ईमान को ऊपर से नीचे तक देखा। तो यही है वो लड़की जिस पे हमारा बेटा फिदा हो चुका है। शायद वो दोनों हाशिम के पेरेंट्स थे। जबकि इनकी नफरत आमेज निगाहों से घबराकर ईमान ने नजरें झुका ली। दिल तेज तेज धड़कने लगा, मगर आवाज काबू में रखी। जी मैं ईमान हूँ, बस हमें पता चल चुका है। हाशिम के वालिद की सख्त बेरहम आवाज गूंजी और ईमान के होठ कपकपाए। सोशल मीडिया पर तमाशा बना रखा है हमारे बेटे का। एक मिडिल क्लास पर्दादार लड़की को बीवी बना लिया है। यू नो, इसकी गर्लफ्रेंड तुम दोनों पे क्या क्या इल्जाम लगा रही है। हाशिम की बात चीखी तो ईमान का रंग उड़ गया। मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता, यकीन करें। जस्ट शट अप। बड़ी मासूम बन रही हो, जबकि तुम जैसी लड़कियां ही घरों को तबाह करती है। मेरे अमीर कबीर बेटे को फंसाकर बैठी हो। शेम ऑन यू। वैसे तो बड़ी दीनदार बनती हो, इतना नहीं पता कि निकाह बराबरी की सतह पर होता है, और तुम तो मेरे बेटे के पाँव की धूल की बराबर भी नहीं हो। हाशिम की माँ की आवाज़ बुलंद हो गई। इनका हर लफ्ज़ कांटों की तरह चुभ रहा था। मैंने कुछ गलत नहीं किया, उन्होंने मेरे साथ जबरदस्ती। ईमान की कांपती आवाज़ में कहना चाहा, लेकिन इस औरत ने बढ़कर इसके मुंह पर थप्पड़ मारा। बस करो डाइन, तुमने मेरे हमारे बेटे को हमारे खिलाफ कर दिया है। वो चीखी और ईमान की आंखों से आंसू बहने लगे। ये फार्म हाउस, ये आराम, ये इज्जत, ये सब तुम्हारी लाइफ नहीं।
ہاشم کی ماں ایک قدم آگے بڑھی. یا تو خود ہاشم کی زندگی سے نکل جاؤ یا ہم تمہیں نکال دیں گے، اور یقین کرو تمہارا پورا گھر تباہ و برباد کر دیں گے. یہ دھمکی جان لیوا تھی جبکہ ایمان سسک اٹھی، اور پھر وہ دونوں جیسے طوفان کی طرح آئے تھے ویسے ہی چلے گئے. دروازہ بند ہوا تو کمرے میں صرف ایمان کی سسکیاں رہ گئی. وہ وہیں زمین پر بیٹھ گئی اور ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی کہ ہاشم کو جیسے ہی گارڈ کی اطلاع ملی کہ موم فارم ہاؤس ڈیڈ فارم ہاؤس پر آئے تھے. وہ فارم ہاؤس پہنچ گیا تھا، لیکن شاید وہ اس کے آنے تک جا چکے تھے. جبکہ وہ جیسے ہی اندر آئے نظر سیدھی ایمان پر ٹہر گئی. وہ صوفے کے ایک کونے میں بیٹھی چادر سر پر اوڑھے سوجی ہوئی آنکھیں سرخ آنکھیں لیے رو رہی تھی. ہاشم کا دل ایک لمحے کو بیٹھ سا گیا. وہ آہستہ آہستہ اس کے قریب آیا. ایمان میری جان کیا ہوا؟ آواز خود بخود نرم ہو گئی. ایمان نے فوراً رخ موڑ لیا. کچھ نہیں، مگر جھوٹ بہت کمزور تھا. کچھ تو ہوا ہے، بتاؤ، بلا وجہ تو نہیں روتا کوئی؟ ہاشم نے دوبارہ قریب ہو کر پوچھا. میں بلا وجہ بھی روتی ہوں، اور آپ کو کس حیثیت سے بتاؤں؟ وہ ضدی ہوئی اور ہاشم کے ماتھے پر بل پڑ گئے. میں تمہارا شوہر ہوں سمجھی، کسی حیثیت سے پوچھ رہا ہوں. یہ سنتے ہی ایمان جیسے پھٹ پڑی. شوہر؟ آپ کون ہوتے ہیں مجھ سے سوال کرنے والے؟ جب آپ کی غیر موجودگی میں لوگ آ کر مجھے ذلیل کریں تب آپ کہاں ہوتے ہیں؟ بلکہ نہیں، آپ جیسا انسان تو بیوی کے ہوتے ہوئے گرل فرینڈز کا عادی ہے. بیوی کے ہوتے ہوئے سے باہر منہ ماری کی عادت ہے. وہ شدید غصے سے اس کو سناتی سیدھی ہو کے بیٹھی اور ہاشم جیسے ساکت ہو گیا تھا. ماما پاپا نے کچھ کہا؟ وہ بولا. بالکل، وہ آئے تھے، مجھے برا بلا کہا، دھمکیاں دی کہ یا میں خود نکل جاؤں یا وہ مجھے نکال دیں گے، میری فیملی کو ٹارچر کریں گے. آج میں سمجھ گئی ہوں کہ آپ نے جو مجھے کڈنیپ کر کے میری عزت لوٹی چاہی تھی، اس میں آپ کا بالکل قصور نہیں. آپ کے ماں باپ کو دیکھ کر لگتا ہے کہ انہوں نے آپ کی تربیت ہی ایسی کی ہے. میں ان کے بارے میں کبھی ایسی بات نہ کرتی اگر انہوں نے میرے پیرنٹس کے بارے میں بات نہ کی ہوتی. ایمان کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے جبکہ ہاشم کا ضبط ٹوٹنے لگا. اس نے آگے بڑھ کر اس کا بازو پکڑا. بات سنو میری. لیکن ایمان نے اس کے سینے پر مکے مارنے شروع کر دیے. سب آپ کی وجہ سے ہوا ہے. اگر آپ مجھے یہاں نہ لائے ہوتے، اگر آپ زبردستی نہ کرتے تو آج مجھے یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. آئی ہیٹ یو. وہ زور زور سے روتی ہوئی بولی اور ہاشم نے ایک جھٹکے سے اسے اپنی گرفت میں لے لیا. اس کا سر سینے سے لگا اس کی گردن پہ لب رکھنے لگا. آئی نو، وہ میری زندگی کی سب سے حسین غلطی تھی. جب میں تم سے ملا اور تمہاری محبت میں پاکیزہ رشتے میں بندھا، مجھے تم سے محبت ہوئی. اس کی آواز بھاری ہو چکی تھی جبکہ ایمان اس کے سینے سے لگی بچوں کی طرح رونے لگی. لیکن میں نے کچھ غلط نہیں کیا تھا. میری ایک انسلٹ کی وجہ سے آپ نے مجھے بدنام کر دیا. اب آپ کی گرل فرینڈ کیا کیا بکواس کر رہی ہے ہمارے بارے میں. آپ کے پیرنٹس نے مجھ پہ کیا کیا الزام نہیں لگائے. وہ روتے ہوئے بولی. ہر لفظ ہاشم کے دل میں تیر کی طرح لگا. اس کے جبڑے بھیج گئے، آنکھوں میں غصے کی چمک ابھر آئی. مگر وہ غصہ ایمان پر نہیں تھا. وہ آہستہ سے اسے خود سے الگ کر کے صوفے پر بٹھا گیا. پھر جیب سے فون نکالا. ایمان اب بھی روتے ہوئے سے شکوا کنہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی. سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرنے والا ہے جبکہ کال ملتے ہی ہاشم کی آواز سرد ہو گئی. ہیلو زین، کل شام کے لیے ایمرجنسی میں شہر کا مہنگا ترین ہوٹل بک کرواؤ. ایمان چونکی مگر ہاشم بولتا گیا. ریسیپشن کی دعوت ہر میڈیا پرسن اور بزنس سرکل ایون ہر جگہ پہنچنی چاہیے. ریسیپشن میں کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے. آج ہی نیوز چلوا دو کہ کل ہاشم عالم کی میرج ریسیپشن ہے. فون بند ہوا تو کمرے میں خاموشی چھا گئی. یہ سب کیا ہے؟ ایمان نے حیرت سے پوچھا تو ہاشم نے اس کی طرف دیکھا. نگاہوں میں عجیب سی ضد اور لہجے میں فیصلہ تھا. جو آج ہوا ہے وہ اس سب کے بعد دوبارہ نہیں ہوگا. ہمارے ریسیپشن پہ میں سب کے کنفیوژن کلیئر کر دوں گا تاکہ کسی کی دوبارہ تمہاری ذات پہ بکواس کرنے کی جرت نہ ہو. اور میرے بارے میں سب کو اچھے سے پتا ہے کہ میں جب ضد پر آ جاؤں تو کسی کے باپ کی بھی نہیں سنتا. تو غصے سے بولا. لیکن آپ کے پیرنٹس کو ہمارا رشتہ قبول؟ تم ان کی چھوڑو، تم اپنی بتاؤ، تمہیں ابھی تک میں قبول ہوا ہوں یا نہیں؟ وہ سختی سے بولا اور ایمان چپ کر گئی. جلدی بتاؤ کیونکہ میں کل کے ریسیپشن رکھ چکا ہوں. اگر میں نہ بولوں تو آپ ریسیپشن کینسل کر دیں گے؟ ایمان نے چیلنج کیا تو ہاشم ایک پل کے لیے لب کاٹتا چپ ہو گیا. مشکل کے تو ہوگا، لیکن میں سمجھ چکا ہوں کہ دنیا کی ہر چیز زبردستی حاصل کی جا سکتی لیکن کسی کی محبت نہیں. میں نے تمہارے ساتھ نکاح صرف تمہارے لیے محرم بن کر تمہارے جسم تک رسائی کے لیے کیا تھا. لیکن تم سے نکاح کے بعد جو میری تم سے محبت ہوئی ہے، اس سے میں سیکھ چکا ہوں کہ جسم محبت ظاہر کرنے کا ایک ذریعہ ہے. اصل الفت تو روح سے ہوتی ہے. آئی لو یو ایمان اینڈ آئی وش اس بار تمہارا فیصلہ ہو.
اگر تم آزاد ہونا چاہتی ہو تو میں تمہیں تمہاری رضا سے طلاق شش فوری اس کے منہ پر ہاتھ رکھتی اس کے قریب ہوئی تھی۔ شرم کرے، ایک ناپسندیدہ گھٹیا لفظ کو زبان پہ لا رہے اور آپ مرد اتنے خود مختار کیوں بن جاتے ہیں؟ نکاح اپنی مرضی سے کرتے ہیں اور پھر بچھڑنے کی بات بھی اپنی مرضی سے کر رہے ہیں۔ کیا اتنا کمزور ہوتا ہے نکاح کا بندھن؟ وہ غصہ ہوتی اس کے سینے پر ہاتھ مارتی۔ میں صرف تمہاری خوشی چاہتا ہوں، ہاشم نے اس کے چہرے کو چھوتے محبت سے کہا۔ میری خوشی طلاق نہیں بلکہ عزت کے ساتھ اپنے محرم کے ساتھ زندگی گزارنا ہے۔ میری خوشی کا اتنا ہی خیال ہے تو گرل فرینڈس کیوں رکھی ہوئی ہیں؟ آپ کو ذرا شرم نہ آئی بیوی کے ہوتے ہوئے گرل فرینڈس رکھی؟ وہ شکوہ کرنے لگی۔ یار وہ میرا پاس تھا، تمہاری بات تو میں لڑکیوں کو دیکھ کر دوڑ لگا دیتا ہوں۔ اس کے جھوٹ پہ ایمان کی آنکھیں پھٹی۔ اور یہ بیوی کے ہوتے کیا لگی ہوتی ہے؟ تم کہاں سے میری بیوی ہونے کا حق ادا کر دیا کرو؟ تم نے حق مہر لے کر بھی مجھے میرے حق سے محروم کیا ہوا ہے۔ وہ پھر سے اسے یاد دلاتا شرمندہ کرنے لگا، اور ایمان جیسی دیندار لڑکی کے لیے یہ چیز ناقابل برداشت تھی۔ وہ فوری اپنی ساری شرم بھلا اس کا چہرہ تھام کر اس کے ماتھے پہ بوسہ دے گئی۔ آئی ایم سوری، بس میں آپ کے لیے اپنے دل کو سمجھانے میں وقت لیتی رہی، لیکن مجھے احساس ہے اپنے گناہ کا، مجھے معاف کر دیں۔ وہ اعتراف کرتی ہے، یہ گناہ بھی ہوتا ہے۔ وہ حیران ہوا۔ آپ کو نہیں پتا، شرم کرے دین کے بارے میں کتنا کم جانتے ہیں آپ۔ وہ غصہ ہوئی اور ہاشم ہنسا۔ ماں باپ نے ڈسکو ڈانس کے سوا کچھ سکھایا ہی نہیں، قرآن بھی بس بچپن میں پڑھا، وہ بھی دادی ماں نے پڑھایا۔ پھر اسکول میں ناظرے کا پیریڈ ہوتا تھا۔ میں سچ کہتا ہوں، دین کا نہیں معلوم، لیکن اللہ پاک کا تحفہ ہے کہ اس نے مجھے تم جیسی دیندار عورت سے نوازا ہے۔ تم مجھے سکھاؤ گی نا دین؟ وہ اس کا ہاتھ تھام کر محبت سے بولا، اور ایمان کو اور کیا چاہیے تھا؟ فوری سر جذبات میں ہلانے لگی۔ میں آپ کو ایک دن بہت اچھا انسان بنا دوں گی، ڈونٹ وری۔ نیک مردوں کے لیے ہی نیک عورتیں ہوتی ہیں، ہم ایک دوسرے کی اصلاح کریں گے۔ وہ اس کے بال ٹھیک کرتی محبت سے بولی۔ اچھا تو سب سے پہلے سبق وہی پڑھاؤ جس کی بات کر رہے تھے کہ تم نے کون سا گناہ کیا ہے۔ وہ اپنے مطلب کی بات پہ آیا اور ایمان ہنس پڑی۔ اسے پہلی بار ہنستا دیکھ کر ہاشم کا دل باغ باغ ہو گیا۔ تم کتنی حسین ہو نا۔ الحمدللہ، آپ بھی بہت پیار ہیں۔ اس لیے وعدہ کرتی ہوں آئندہ کسی چڑیل کو گرل فرینڈ نہیں بنائیں گے۔ وہ اس کے سینے سے لگ گئی۔ پکے والا وعدہ، آج سے تم ہی میری گرل فرینڈ، میری وائف اور میری محبوبہ ہو۔ اس کے بالوں پہ لب رکھتا ہے۔ میں آپ کو اجازت دیتی ہوں ہاشم کہ آپ اپنا حق حاصل کر لیں۔ وہ غمگین آواز سے بولی اور ہاشم کے دل نے ایک بیچ مس کی۔ انشاءاللہ کل ریسیپشن کے بعد میں تم سے ایک بار پھر تمہاری مرضی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، اور کل ہی ہم اپنی نئی خوشگوار زندگی کا آغاز کریں گے۔ ہاشم نے یہ کہتے اسے مزید مان بخشا تھا، اور ایمان کے دل پہ اللہ پاک کے پلان کو لے کر ایک سکون سا اتر گیا۔ بے شک اللہ نے اس کے لیے بہترین چنا تھا۔